बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज मैं आपके लिए एक ऐसी तस्बीह लेके आई हूँ जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद पढ़ी। ये तस्बीह हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे। यह तस्बीह 70 बार पढ़ने वाले पर कब्र का अज़ाब, जन्नत का अज़ाब हराम हो जाएगा। इस तस्बीह से जन्नत में बग़ैर हिसाब व किताब अल्लाह का दीदार होगा। वो तस्बीह ये है। नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसी अजीम व बबरकत तस्बीह का ज़िक्र लेकर आए हैं जिसका तल्लुक़ बराह रास्त हमारे आका मौला हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सुन्नत से है। ये वो तस्बीह है जिसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद पढ़ा करते थे और जिसकी फ़जीलत इतनी अजीम है कि अगर कोई शख्स इसे रोज़ाना सिर्फ 70 मरतबा पढ़ ले तो अल्लाह के हुक्म से उसके लिए कब्र का अज़ाब और जहन्नम का अज़ाब हराम हो जाता है। सोचिए, आज के दौर में जब इंसान दुनिया की फ़ानी मसरूफियात में इस कदर उलझ चुका है कि आखिरत की फ़िक्र कमज़ोर पड़ती जा रही है, ऐसे में यह तस्बीह हमारे लिए कितनी बड़ी नियामत और कितनी अजीम खुशखबरी है। तो नाज़रीन, हम सब जानते हैं कि कब्र और आखिरत के मराहिल कितने सख्त हैं। कब्र का अंधेरा, मुनकर नकीर के सवालात, अमाल का हिसाब, पुल सरात और फिर जन्नत या जहन्नम का फ़ैसला, ये सब मराहिल हर इंसान को तय करने हैं। लेकिन अल्लाह ताला अपने बंदों पे बेहद मेहरबान है, इसीलिए उसने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए हमें ऐसे अमाल बता दिए हैं जिनसे ये सख्तियाँ आसान हो जाती हैं। आज हम जिस तस्बीह का ज़िक्र करने जा रहे हैं वो सिर्फ़ अल्फाज नहीं बल्कि अल्लाह की रहमत, मग़फ़िरत और नजात का ज़रिया है। ये तस्बीह ऐसी है कि जो शख्स इसे पाबंदी से पढ़ता है उसके दिल में ईमान की रोशनी पैदा हो जाती है, उसके गुनाह माफ़ होते हैं, उसकी रूह को सुकून मिलता है और उसकी ज़िंदगी में बरकत आती है। सबसे बढ़कर ये कि हदीस के मुताबिक इस तस्बीह को पढ़ने वाले जन्नत में बग़ैर हिसाब व किताब दाखिल होंगे और अल्लाह ताला के दीदार की अजीम शहादत हासिल करेगा। ये वो मकाम है जिसकी तमन्ना अंबिया, औलिया और सालिहीन ने की और अल्लाह ने यह दरवाज़ा अपनी उम्मत के लिए आम अफराद के लिए भी खोल दिया। बस शर्त यह है कि हम इखलास के साथ इस तस्बीह को अपनाएं। नाज़रीन मोहतरम, आज की वीडियो सिर्फ सुनने के लिए नहीं बल्कि अपनी ज़िंदगी बदलने के लिए है। अगर हम रोज़ाना के मामूल में से चंद मिनट निकाल कर इस तस्बीह को अपनी ज़बान का विर्द बना लें तो हमारी दुनिया भी संवर सकती है और आखिरत भी। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, तस्बीह के अल्फाज भी जानें, इसका तरीका भी समझें और नियत करें कि आज के बाद हम इस अजीम अमल को कभी नहीं छोड़ेंगे। अगर आप चाहते हैं कि कब्र का अज़ाब न हो, जन्नत से नजात मिले और जन्नत में बग़ैर हिसाब दाखिला नसीब हो तो इस वीडियो को गौर से देखें, अमल करें और दूसरों तक भी पहुँचाएँ। अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, और तुम्हें जो कुछ रसूल दे ले लो और जिससे रोके रुक जाओ और अल्लाह ताला से डरते रहा करो, यकीनन अल्लाह ताला सख्त इज़ाब वाला है। हज़रत अबू हज़ीफ़ा रहमतुल्लाह कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स ने कोई अच्छा तरीका जारी किया और उसके बाद उस पर अमल किया गया तो जारी करने वाले को अपने अमल का सवाब भी मिलेगा और उस अच्छे तरीके पर चलने वाले दूसरे लोगों के अमल का सवाब भी मिलेगा, जबकि अमल करने वाले लोगों के अपने सवाब में से कोई कमी नहीं की जाएगी। और जिस शख्स ने कोई बुरा तरीका जारी किया जिस पर उसके बाद अमल किया गया तो अल्लाह उस पर अपना गुनाह भी होगा और उन लोगों का गुनाह भी जिन्होंने उस पर अमल किया, जबकि बुरे तरीके पर अमल करने वाले लोगों के अपने गुनाहों से भी कोई कमी नहीं की जाएगी। हज़रत इन्स बिन मालिक रदियल्लाहु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने मेरे तरीके पर चलने से गुरेज किया वो मुझसे नहीं। सही बुखारी किताबुल इनकाब में एक यहूदी किसी मुसलमान का पड़ोसी था।
اس یہودی کے ساتھ اس کا مسلمان پڑوسی بہت اچھا سلوک کرتا تھا۔ اس مسلمان کی یہ عادت تھی کہ ہر تھوڑی دیر بعد یہ جملہ کہتا تھا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف بھیجنے سے ہر دعا قبول ہوتی ہے اور ہر حاجت اور مراد پوری ہوتی ہے۔ جب کوئی بھی اس مسلمان سے ملتا وہ مسلمان اسے اپنا یہ جملہ ضرور سناتا، اور جو بھی اس کے ساتھ بیٹھتا اسے بھی ایک مجلس میں کئی بار یہ جملہ مکمل یقین سے سناتا تھا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود شریف بھیجنے سے ہر دعا قبول ہوتی ہے اور ہر حاجت اور مراد پوری ہوتی ہے۔ اس مسلمان کا یہ جملہ اس کے دل کا یقین تھا۔ اس نے ایک سازش تیار کی تاکہ اس مسلمان کو ذلیل اور رسوا کیا جائے اور درود شریف کی تاثیر پر اس کے یقین کو کمزور کیا جائے اور اس سے یہ جملہ کہنے کی عادت چھڑوائی جائے۔ یہودی نے ایک سونار سے سونے کی ایک انگوٹھی بنوائی اور اسے تاکید کی کہ ایسی انگوٹھی بنائے کہ ایسے جیسے انگوٹھی پہلے کسی کی لیے نہ بنائی ہو۔ سونار نے انگوٹھی بنا دی۔ وہ یہودی انگوٹھی لے کر مسلمان کے پاس آیا۔ حال و احوال کے بعد مسلمان نے اپنا وہی جملہ، اپنی وہی عادت دہرائی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف بھیجنے سے ہر دعا قبول ہوتی ہے، ہر حاجت اور مراد پوری ہوتی ہے۔ یہودی نے دل میں کہا کہ اب بہت ہو گیا، بہت جلدی یہ جملہ تم بھول جاؤ گے۔ کچھ دیر بات چیت کے بعد یہودی نے کہا، میں سفر پر جا رہا ہوں، میری ایک قیمتی انگوٹھی ہے، وہ آپ کے پاس امانت رکھ کر جانا چاہتا ہوں، واپسی پر آپ سے لے لوں گا۔ مسلمان نے کہا، کوئی مسئلہ نہیں، آپ بے فکر ہو کر انگوٹھی میرے پاس چھوڑ جائیں۔ یہودی نے وہ انگوٹھی مسلمان کے حوالے کی اور اندازہ لگا لیا کہ مسلمان نے وہ انگوٹھی کہاں رکھی ہے۔ رات کو وہ چھپ کر اس مسلمان کے گھر کو آیا اور بالآخر انگوٹھی تلاش کر لی اور اپنے ساتھ لے گیا۔ اگلے دن وہ سمندر پر گیا اور ایک کشتی پر بیٹھ کر سمندر کی گہری جگہ پہنچا اور وہاں وہ انگوٹھی پھینک دی اور پھر اپنے سفر پر روانہ ہو گیا۔ اس کا خیال تھا کہ جب واپس آؤں گا اور اس مسلمان سے اپنی انگوٹھی مانگوں گا تو وہ نہیں دے سکے گا، تب میں اس پر چوری اور خیانت کا الزام لگا کر خوب چیخوں گا اور ہر جگہ اسے بدنام کروں گا۔ وہ مسلمان جب اپنی اتنی رسوائی دیکھے گا تو اسے خیال ہوگا کہ وہ درود شریف سے کام نہیں بنا اور یوں وہ اپنا جملہ اور اپنی عادت چھوڑ دے گا۔ مگر اس نادان کو کیا پتا تھا کہ درود شریف کتنی بڑی نعمت ہے۔ یہودی اگلے دن واپس آ گیا، سیدھا اس مسلمان کے پاس گیا اور جاتے ہی اپنی انگوٹھی طلب کی۔ مسلمان نے کہا، آپ اطمینان سے بیٹھیں، آج درود شریف کی برکت سے میں صبح دعا کر کے شکار کے لیے نکلا تھا تو مجھے ایک بڑی مچھلی ہاتھ لگ گئی۔ آپ سفر سے آئے ہیں، وہ مچھلی کھا کر جائیں۔ پھر اس مسلمان نے اپنی بیوی کو مچھلی صاف کرنے اور پکانے پہ لگا دیا۔ اچانک اس کی بیوی زور سے چیخی اور اسے بلایا اور وہ بھاگ کر گیا تو بیوی نے بتایا کہ مچھلی کے پیٹ سے سونے کی انگوٹھی نکلی ہے اور یہ بالکل ویسی ہے جیسے ہم نے اپنے یہودی پڑوسی کی انگوٹھی امانت رکھی تھی۔ وہ مسلمان جلدی سے اس جگہ گیا جہاں اس نے یہودی کی انگوٹھی رکھی تھی۔ انگوٹھی وہاں موجود نہیں تھی۔ وہ مچھلی کے پیٹ والی انگوٹھی یہودی کے پاس لے آیا اور آتے ہی کہا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف بھیجنے سے ہر دعا قبول ہوتی ہے اور ہر حاجت پوری ہوتی ہے۔ پھر اس نے وہ انگوٹھی یہودی کے ہاتھ پر رکھ دی۔ یہودی کی آنکھیں حیرت سے باہر، رنگ کالا، پیلا اور ہونٹ کانپنے لگے۔ اس نے کہا، یہ انگوٹھی کہاں سے ملی؟ مسلمان نے کہا، جہاں ہم نے رکھی تھی وہاں ابھی دیکھی وہاں تو نہیں ملی، مگر جو مچھلی آج شکار کی اس کے پیٹ سے مل گئی ہے۔ معاملہ مجھے بھی سمجھ نہیں آ رہا، مگر الحمدللہ آپ کی امانت آپ کو پہنچی اور اللہ تعالیٰ نے مجھے پریشانی سے بچا لیا۔ بے شک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف بھیجنے سے ہر دعا قبول ہوتی ہے اور ہر حاجت و مراد پوری ہوتی ہے۔ یہودی تھوڑی دیر کانپتا رہا، پھر ہلکا ہلکا بلک بلک کر رونے لگا۔ مسلمان اسے حیرانی سے دیکھ رہا تھا۔ یہودی نے کہا، مجھے غسل کی جگہ دے دیں۔ غسل کر کے آیا اور فوراً کلمہ طیبہ اور کلمہ شہادت
पढ़ने लगा। वो भी रो रहा था और उसका मुसलमान दोस्त भी, और मुसलमान उसे कलमा पढ़ा रहा था और यहूदी ये अजीम कलमा पढ़ रहा था। जब उसकी हालत संभली तो मुसलमान ने उससे वजह पूछी। तब उसने मुस्लिम ने सारा किस्सा सुना दिया। मुसलमान के आंसू बहने लगे और बेसाख्ता कहने लगा, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ भेजने से हर दुआ कबूल होती है और हर हाजत व मुराद पूरी होती है। सुभान अल्लाह। एक दिन बगदाद की गलियों में सख्त गर्मी थी। सूरज सर पर आग बरसा रहा था। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह अपने शागिर्दों के साथ दर्स से फारिग होकर वापस जा रहे थे। रास्ते में एक बूढ़ा यहूदी मलबे के ढेर पर बैठा रो रहा था। उसके कपड़े फटे हुए, चेहरा गुबार आलूदा, हाथ में एक टूटी हुई छड़ी। इमाम शाफी ने शागिर्दों को रोका और बूढ़े के पास बैठ गए। प्यार से पूछा, ए बुजुर्ग, क्या हुआ, क्यों रो रहे हो? बूढ़े ने आंसू पूछे और कहा, ए नौजवान, मेरा बेटा मर गया, मैं गरीब हूँ, कफन तक नहीं। लोग मुझे यहूदी कहकर दफन करने से भी इनकार कर रहे हैं। मैं इसे कंधा देने वाला भी नहीं ढूंढ सका। यह सुनते ही इमाम शाफी की आंखें भर आईं। उन्होंने अपना इमामा उतारा, अपनी चादर उतारी और बूढ़े के सामने रख दी। फिर शागिर्दों से फरमाया, आओ, आज हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं, हम इस यहूदी के बेटे का जनाजा उठाएंगे। शागिर्द हैरान रह गए। किसी ने अर्ज़ की, या इमाम, ये यहूदी है, हम क्यों? रसूल सल्लल्लाहु ए बेटो, इमाम शाफी ने मुस्कुराकर फरमाया, ए बेटो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के सारे बंदे उसके कुंबे के रुकन हैं। अल्लाह को सबसे ज़्यादा प्यारा वो है जो उसके कुंबे के लिए सबसे ज़्यादा नफ़ा पहुँचाए। आज अगर हम उस यहूदी के बेटे का जनाजा न उठाएंगे तो क़यामत के दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछेंगे, शाफ़ी, मेरी हदीस कहाँ गई? ये कहकर इमाम शाफी ने खुद जनाजा उठाने के लिए उठे। शागिर्दों ने भी हाथ बढ़ाया। पूरे बगदाद ने देखा कि इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह एक यहूदी बच्चे का जनाजा कंधा देकर कब्रिस्तान ले जा रहे हैं। कब्र पर जब लाश उतारी गई तो बूढ़े यहूदी रोते रोते इमाम शाफी के पाँव पर गिर पड़ा और बोला, ए अल्लाह के वली, आज तुमने बताया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन क्या है। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवाय कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके रसूल हैं। इमाम शाफी ने उसे उठाया, सीने से लगाया और रोने लगे। फिर खुद उस बूढ़े को गुस्ल दिया, अपने हाथों से कफन पहनाया और नमाज जनाजा पढ़ाई। वापसी पर शागिर्दों ने पूछा, या इमाम, आपने एक यहूदी के बेटे का इतना एहतमाम क्यों किया? इमाम शाफी ने आसमान की तरफ देखा और फरमाया, आज एक जनाजे ने मुझे जन्नत दिखा दी और एक यहूदी ने मुझे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन सिखा दिया। ए अल्लाह, हमें भी शाफी जैसा दिल अता फरमा कि हम इंसानियत को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत से आशना कर सिखाएं। आमीन सुम्मा आमीन। मोहतरम नाजरीन, चलते हैं वजीफ़े की जानब। ये वो तस्बीह है जिसे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद पढ़ा करते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मतों को भी ये तस्बीह पढ़ने की तलकीन फरमाया करते थे। जो शख्स 70 मरतबा ये तस्बीह पढ़ेगा, कब्र और जहन्नम का अज़ाब उस पर हराम कर दिया जाएगा। इस तस्बीह से जन्नत में बग़ैर हिसाब अल्लाह ताला का दीदार नसीब होगा। वो तस्बीह ये है, सुबहानल्लाह व बिहम्दिही सुबहानल अज़ीम, सुबहानल्लाह अज़ीम। ये तस्बीह पढ़ने से पहले आपने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूद पाक का नजराना पेश करना है। दुरूद पाक की फजीलत बहुत ज़्यादा है जो मैं पहले ऊपर बयान कर चुकी हूँ। कोई भी वजीफ़ा या दुआ मांगने से पहले दुरूद पाक पढ़ना बहुत ज़रूरी है। एक बार सवाब की नीयत से मेरे साथ दुरूद इब्राहिमी ज़रूर पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हामिदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारिकता अला इब्राहीम
وآل آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے 70 مرتبہ یہ تسبیح پڑھنی ہے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان العظیم۔ 70 مرتبہ یہ پڑھنے کے بعد آپ نے ایک تسبیح استغفر اللہ پڑھنا ہے، پھر ایک تسبیح پڑھنے کے بعد آپ نے آخر میں ایک مرتبہ سورہ یاسین کی تلاوت کرنی ہے، اور پھر آپ نے دوبارہ درود پاک پڑھنا ہے جو شروع میں پڑھا تھا۔ ناظرین اکرام، آخر میں ہم آپ سب سے یہی گزارش کریں گے کہ اس بابرکت تسبیح کو محض ایک ویڈیو یا تحریر تک محدود نہ رکھیں، بلکہ اسے اپنی روزمرہ زندگی کا حصہ بنا لیں۔ جو تسبیح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہو، اس کی برکتوں کا اندازہ الفاظوں میں بیان کرنا ممکن نہیں۔ اگر روزانہ صرف 70 مرتبہ خلوص دل کے ساتھ یہ تسبیح پڑھ لی جائے تو قبر اور جہنم کے عذاب سے نجات، جنت میں بغیر حساب داخلہ اور اللہ تعالیٰ کے دیدار جیسی عظیم نعمتوں کی امید رکھی جا سکتی ہے۔ یاد رکھیں، نجات کا راستہ مشکل نہیں، بس نیت سچی ہونی چاہیے اور زبان ذکر الہی سے تر رہنی چاہیے۔ آج ہی عہد کریں کہ ہم اس تسبیح کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں گے، خود بھی پڑھیں گے اور اپنے گھر والوں، دوستوں اور عزیزوں تک بھی پہنچائیں گے، تاکہ سب اس عظیم اجر میں شریک ہو سکیں۔ اگر ویڈیو آپ کے لیے مفید ثابت ہوئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ثواب کی نیت سے آگے ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلنے والا بنائے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت اور توفیق مراحت فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنے پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکا بن مانگے عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ سے گزارش ہے، اپنے رزق میں برکت اور وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام لکھ کر کمنٹ میں ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ناظرین، ایک گزارش رہے گی کہ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو ضرور شیئر کیجیے گا اور ثواب کی نیت سے شیئر کریں اور اپنا حصہ اس میں ڈالنا نہ بھولیں۔ جزاک اللہ خیر۔